अस्सलाम वालेकुम। आज की मेरी ये वीडियो एक सच्ची कहानी के बारे में है, जिसमें हम देखेंगे कि कैसे अल्लाह पाक अपनी नेमतें देकर भी आज़माता है और लेकर भी आज़माता है। वीडियो शुरू होने से पहले मेरे YouTube चैनल उर्दू सेंटर प्लस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि आप मेरी तमाम अपडेट से आगाह रहें। आप मेरी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके कार खैर में शामिल हो सकते हैं। अब आप मुझे ट्विटर, फेसबुक और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। शादी से पहले ज़िंदगी बहुत प्यारी थी। माँ बाप का घर था, सुख और सुकून के दिन थे, कोई फिक्र थी ना गम। शादी हो गई तो ससुराल भी खुशियों से भरपूर मिला, कभी दुखों का मुंह ना देखा था। जब लोग अपने गमों की बातें करते, मैं सपाट चेहरा लिए उनको पत्थर की मूर्ति की मानित देखती। किसी की आंखों से आंसू बहते या चेहरा दर्द से बदल जाता, मुझको तकलीफ महसूस ना होती। जब कोई अपना दुखड़ा बयान करता, चुप सुनती या झूठी हमदर्दी जितला देती। मेरे शौहर अलबत्ता रहमदिल इंसान थे, क्योंकि उनकी जिंदगी दुखों में बसर हुई थी। अच्छी तरह जानते थे यतीमी दिलों पर कैसे जख्म लगाती है और गुर्बत की चुड़ैल किस किस तरह इंसानी खुददारी को घायल करती है। तभी अक्सर ज़रूरतमंदों की मदद कर दिया करते थे। मुझसे भी कहते कि साइल को खाली हाथ न लौटाया करो, मगर मुझे तो मांगने वालों से सख्त चिढ़ थी। अगस्त के शुरू के दिन थे। एक सुबह चाय पीने बैठी तो दरवाजे पर दस्तक हुई। सर में शदीद दर्द था। बेदिली से उठकर दरवाज़ा खोला। एक औरत फटे हालों में सामने आ गई। अल्लाह के वास्ते कुछ दे दो, भूखी हूँ। बड़ा गुस्सा आया। दरवाज़ा बजाकर मांगना भी तो दलेरी होती है। खैर, गुस्सा पी कर उसे भीख दी और वापस लौटी तो चाय प्याली में ठंडी हो चुकी थी। अभी 2 मिनट भी ना हुए होंगे, फिर दस्तक हुई। एक बड़े मियाँ थे, रिकत अमेज आवाज में पुकार रहे थे, अल्लाह के नाम पर सुबह से भूखा हूँ, कुछ दे दो। तबीयत अच्छी ना हो तो बार बार उठकर दस्तक का जवाब देना। उफ, मैंने सर पकड़ लिया। कुछ पैसे देकर वापस पलटी ही थी तो फिर से दरवाज़ा बजा। सोचा मुलाजमा आई होगी, लेकिन नहीं। जैसे ही दरवाज़ा खोला, झांका तो एक बुढ़िया थी, साथ में 4 बरस का बच्चा भी था। बेगम साहिबा, ये मेरा नवासा है, यतीम है, इसका बाप मर चुका है। जवान बेटी बेवा है, 4 बच्चे हैं, सबका बोझ मुझ पर है। कुछ रुपयों का सवाल है। मैं उसे डांट कर निकालने वाली थी कि मेरी मुलाजमा आ गई। आशू, देख तो सही, इन कमबख्तों ने सुबह से नाक में दम कर दिया है। 1 मिनट चैन से बैठने नहीं देते। चाय भी ठंडी हो गई है। बीबी, आप अंदर जाइए, मैं खुद निमट लूंगी। ये देखकर उसने जेब से एक सिक्का निकालकर बड़ी बी की हथेली पर टिका दिया और दरवाज़ा बंद कर दिया। मैं तो गुस्से से भरी हुई थी। आशू, सर में दर्द है, ऊपर से उन्होंने दिमाग खराब कर दिया है। जिसे देखो सुबह से भूखा है, जाने ये काम क्यों नहीं करते। आशू कहने लगी, हमारे मुल्क में बहुत गुर्बत है बीबी, हमको ही देख लो, सारा दिन काम करते हैं फिर भी पूरा नहीं पड़ता, बहुत महंगाई है। बस रहने दो अपनी बातें और मुझे चाय बना कर दो। मैंने तंग आकर कहा तो वो बेचारी चुप हो गई। चाय बनाकर प्याली मेरे हाथ में थमाई ही थी कि एक औरत छोटे बच्चे के साथ बेधड़क अंदर आ गई और बरामदे के सतून से लगकर बैठ गई। क्या तुमने दरवाज़ा खुला छोड़ दिया था आशू? बंद तो किया था बीबी। तो फिर ये औरत कैसे अंदर आ गई? मुझको भिकारन का बेधड़क चले आना बिल्कुल ना भाया। शायद मैं कुंडी लगाना भूल गई होंगी बीबी। वो खुद शर्मिंदा थी। तो अब भुगतो, मैंने औरत की तरफ देखकर कहा। आशू बहुत शर्मिंदा थी, लेकिन वो औरत शुरू हो गई, बीबी, मुसीबत ज़दा हूँ, छोटे छोटे बच्चे हैं, शोहर का हादसे में इंतकाल हो गया है, जिंदगी का बोझ अकेले घसीट रही हूँ। या अल्लाह, क्या सारी दुनिया ही दुखों से भर गई है? ए औरत, बस रहने दे, झूठ पर झूठ बोल रही है। सुबह से तेरे जैसी कई आ चुकी हैं, सब ही दुखिया और बेवा थीं, सबके छोटे छोटे बच्चे हैं, मगर हमारे पास भी कोई कारून का खजाना नहीं। औरत ने यह सुनकर दुपट्टे से आंसू पोंछे। वो सीधा पल्लू फटा हुआ और उसका चेहरा जर्द था, जैसे टीबी की मरीज हो। यही हाल उसके बच्चे का था। तुम किसी घर में काम क्यों नहीं कर लेती? हट्टी कट्टी तो हो। बीबी, सारे दिन के काम की उजरत से कुंबे का पेट नहीं भरता। मैं बहुत बीमार हूँ, फिर बच्चे छोटे छोटे हैं, काम पर जाऊँ तो उन्हें कौन देखे। वो औरत मायूस होकर उठ खड़ी हुई, बच्चे का हाथ पकड़कर घसीटा
لیکن وہ ٹس سے مس نہ ہوا، بلکہ ضد کرنے لگا کہ مجھ کو چائے دو۔ وہ میری پیالی پر نظریں ٹکائے تھا۔ تپائی پر پلیٹ میں چند بسکٹ بھی تھے۔ وہ بچہ زمین پر بیٹھ گیا۔ ماں نے اسے لے جانے کی کوشش تو کی، تو پھر بھی نہ گیا۔ پھر بسکٹ مانگنے لگا۔ بچہ تو بچہ ہوتا ہے، بالکل ضدی ہو گیا۔ مگر جانے کیوں میں اس قدر چڑچڑی ہو گئی تھی کہ بچے پر بھی ترس نہ آیا۔ میں نے آشو سے کہہ کر دونوں کو گھر سے باہر نکال دیا۔ آدھی پیالی چائے ٹھنڈی ہو گئی اور میں نہ پی سکی۔ رات کو شوہر آئے تو میں نے انہیں بتایا کہ آج دن کیسا بور گزرا۔ تب وہ بولے، ماریا، کم از کم اس بچے کو تو بسکٹ دے دیتی۔ بچے تو پھر بچے ہوتے ہیں، تم خود بھی تو اولاد والی ہو، تمہیں ذرا ترس نہ آیا اس بچے پر؟ اس بات پر میں اپنے شوہر سے بھی خفا ہو گئی۔ دوسرے روز 16 اگست کی وہ منحوس صبح آئی کہ جب تیز رو کا لیاقت پور میں حادثہ ہوا۔ خاور بھی اس حادثے میں معذور ہو گئے۔ وہ اس دن اپنے کاروبار کے سلسلے میں اسی ٹرین میں جا رہے تھے۔ شوہر اپاہج ہوئے کیا کہ میری تو دنیا ہی اپاہج ہو گئی۔ زندگی کی خوشیاں لولی لنگڑی ہو گئیں۔ جب ہسپتال میں ان کی حالت دیکھی تو بے ہوش ہو کر گر گئی۔ آج صحیح معنوں میں غم آشنا ہوئی تھی۔ میرے معصوم بچے اپنی باپ کی تکلیف دیکھ کر رو رہے تھے۔ لوگ تسلی دے رہے تھے کہ صبر کرو اور شکر کرو کہ اللہ نے تمہارے سہاگ کی زندگی رکھ لی۔ کتنے لوگ جائے حادثہ پر ہی جاں بحق ہو جاتے ہیں۔ ان کے گھر والوں سے پوچھو۔ آج بہت سی باتیں یاد آ رہی تھیں۔ جانے کس دن کے غرور نے یہ دن کھایا کہ میرے نصیب گھائل ہو گئے۔ خاور بہت عرصہ زیر علاج رہے۔ گھر آ گئے تو بھی ویل چیئر پر تھے۔ اب وہ کام نہ کر سکتے تھے۔ مجھ کو ہی مجبوراً سلائی کرتے بنی۔ پہلے سلائی کٹائی کا کورس کیا، پھر مشین پر لوگوں کے کپڑے سینے لگی۔ کچھ بھائی بھی مدد کر دیتے تھے، لیکن گھر کا خرچہ پورا نہ ہوتا تھا۔ اب میرے بچے معمولی چیزوں کو ترسنے لگے۔ دکھ اسی قدر رہتا تو زندگی کی گاڑی کھینچ لیتی، لیکن مقدر میں ایک اور غم بھی لکھا تھا۔ 5 نومبر کو ایک اور قیامت ٹوٹی۔ میری معصوم بچی جو 3 سال کی تھی گلی میں نکلی اور گم ہو گئی۔ سب جگہ ڈھونڈ ماری، وہ کہیں نہ ملی۔ اس کے غم میں خاور چارپائی سے جا لگے اور میں غمگین ہو کر رہ گئی۔ اس دل کا عالم کیا کہوں، ہم دونوں میاں بیوی کو ایسی چپ لگی جیسے گونگے ہو گئے ہوں۔ کسی ماں کا بچہ جیتے جی گم ہو جائے تو اذیت موت سے بڑھ کر ہوتی ہے۔ طرح طرح کی سوچیں پریشان کرتی، جانے کیوں اور کس نے میری بچی کو اغوا کیا؟ کیا بھیک منگوانے کے لیے، یا پھر اس سے آگے سوچنے سے کلیجہ پھٹنے لگتا۔ جانے کس بات کی سزا ملی؟ کاش روز اس بھکارن اور اس کے بچے کا دل نہ دکھایا ہوتا۔ اس بچے کو چائے اور بسکٹ کھلا دیتی۔ کیا خبر آج میری بچی چائے اور بسکٹ کے لیے ترستی ہو؟ وہ تو میرے بغیر سوتی نہ تھی۔ اللہ جانے کس حال میں ہوگی۔ اس کے انتظار میں آنکھوں سے نیند روٹھ گئی۔ اب اچھی طرح سمجھ گئی تھی کہ زندگی کے دکھ، درد، تکلیفیں کیا ہوتی ہیں۔ زندگی سے دلچسپی ختم ہو گئی تو صبح شام عبادت میں بسر ہونے لگے۔ آشو پرانی ملازمہ تھی، میرا دکھ اور میری ذہنی کیفیت کو سمجھتی تھی۔ اس نے میرا گھر سنبھال لیا اور میں نے مصلح سنبھال لیا۔ روز و شب سجدے میں گر کر روتی اور اپنی کھوئی ہوئی بچی کے ملنے کی دعا کرتی اور اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگتی۔ لندن سے خاور کے کزن آئے۔ انہوں نے جو ہمارا حال دیکھا تو خاصی رقم خاور کے نام بینک میں جمع کرا گئے کہ جب تک میری ذہنی حالت صحیح نہیں ہوتی کم از کم ہمارا روٹی پانی چلتا رہے۔ ایک روز دوپہر کے وقت جائے نماز پر بیٹھی رو رو کر اپنی کھوئی ہوئی بیٹی کے مل جانے کی دعا کر رہی تھی کہ دروازے پر دستک ہوئی۔ کسی فقیر نے صدا لگائی تھی۔ آشو سودا لینے گئی تھی۔ میں نے اٹھ کر دروازہ کھولا اور سائل کو 5 روپے دینے کو ہاتھ باہر کیا تو اس کے برابر کھڑی بچی پر نظر پڑ گئی۔ ذہن کو جھٹکا سا لگا۔ اس کے نین نقش ہو بہو میری کھوئی ہوئی چندا جیسے ہی تھے۔ میں اسے پیار سے چندا ہی بلاتی تھی۔ بے اختیار منہ سے نکلا، میری چندا، ادھر میرے پاس آ جا۔ تبھی اس فقیر بابا نے کہا، بیٹی کیا یہ تمہاری کھوئی ہوئی بچی ہے؟ یہ مجھے سڑک پر کھڑی ملی تھی، بہت چھوٹی تھی۔ اگر میں اسے گود میں اٹھا نہ لیتا تو نادانی میں سڑک کے بیچ کسی گاڑی تلے آ جاتی۔ اس کو لے کر یہاں میں کئی گلیوں اور گھروں میں پھرا، کسی نے نہ کہا ہماری بچی ہے۔ میری بیوی کو اولاد نہ تھی تو اس نے اس کو بیٹی بنا لیا۔ اب اکثر ساتھ لے کر نکلتا ہوں اس امید پر شاید اس کے اصل ماں باپ مل جائیں۔ بابا کی زبانی باتیں سن کر میرے آنسو نکل آئے۔ خدا کا شکر ادا کیا، اپنی چندا کو باہوں میں لے لیا۔
व्हील चेयर पर मेरे शोहर भी गेट के पास आ गए। हमने बाबा को हस्बे तौफीक नजराना इनाम किया और कहा कि जब चाहें आप और आपकी बीवी हमारी चंदा से मिल सकते हैं, और बाबा का बहुत शुक्रिया अदा किया। और दिल में बहुत शर्मिंदा हुई कि जिन फ़कीरों से मैं घिन खाती थी, उसी फ़कीर ने मेरी बेटी को अपनी बेटी बनाकर उसको हिफाजत से रखा। अब तो इस वाक़ये को बरसों गुजर चुके हैं। खाविर वफ़ात पा गए हैं और चंदा की शादी हो गई है, और आजकल मैं चंदा के पास ही रहती हूँ। तो मेरे दोस्तों, हमें इस कहानी से सबक मिलता है कि अगर अल्लाह पाक ने आपको साहिब इस्तिताअत बनाया है तो उस पर अल्लाह का हर वक्त शुक्र अदा करें। अल्लाह की अता करदा नेमतों पर गरूर व तकब्बुर करके गरीबों और मोहताजों की दिल आज़ारी करने वालों का अंजाम बहुत बुरा होता है। वक्त ज़रूर बदलता है, कभी भी मौसम मुस्तकिल नहीं रहते, बदलते रहते हैं, कभी सर्द तो कभी गर्म। तो इस बात को जहन में रखते हुए बेकसों, बेसहारों, मोहताजों और गरीबों से घिन और नफ़रत ना खाएं। उन पर रहम करें, उनकी इमदाद करें, ताकि कल मुश्किल वक्त पे अल्लाह ताला आपका मददगार बन जाए। क्योंकि कोई पता नहीं कब आपकी ज़िंदगी की हसीन छाँव में तपती दोपहर आ जाए।